अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आइए अपने वतन के लिए दुआ करते हैं। अल्लाह तबारक ताला हमारे वतन पाकिस्तान को सदा सलामत रखे। आइए अपने वतन के लिए दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लम। सब इस दुआ के अंदर शरीक हो जाएं। ये दुआ रिकॉर्डेड है, लेकिन अल्लाह की बारगाह में अपने वतन के लिए दुआ करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदल जूदी वल करमी व आलिहि व बारिक वसल्लम। सलातम व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार। या रब्बी करीम, या अल्लाह अज़्ज़ व जल, हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान को सदा सलामत रख। या अल्लाह इसके चप्पे चप्पे की हिफाजत फरमा। या रब करीम, इसकी फसलों की हिफाजत फरमा, इसके हरियाली खेतों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह, या रब करीम, हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत फरमा। सरहदों की हिफाजत करने वाले हमारी अफवाज आर्मी की हिफाजत फरमा, हमारे इदारों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह, या रब करीम, हमें इससे मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, वतन एक माँ की तरह होती है। या अल्लाह, वतन एक माँ की तरह होता है। या रब करीम, हमें इससे वालिहाना प्यार करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, कभी भी हम इसको नुकसान ना पहुँचाएँ। इसके जो या अल्लाह इदारे हैं उसको नुकसान ना पहुँचाएँ। जो करप्शन करते हैं, या अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमा। या रब्बल आलमीन, हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान को ता क़यामत तक कायम व दायम फरमा। या रब्बल आलमीन, इसके अफवाज की हिफाजत फरमा। या अल्लाह, जितने इदारे हैं सिक्योरिटी के, या अल्लाह सब की हिफाजत फरमा। सबके जान माल इज़्ज़त आबरू की, उनके बाल बच्चों की हिफाजत फरमा, जो अपनी जान पर खेल कर इस मुल्क के वैसे वतन की हिफाजत करते हैं। या अल्लाह उनकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, ए रब्बी करीम, हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान को दहशत गर्दी, या अल्लाह इस दहशत गर्दी शर पसंदों से हिफाजत में रख। या अल्लाह, जो दहशत गर्दी करते हैं, या अल्लाह उन दहशत गर्दों से महफूज फरमा। या अल्लाह, उन्हें हिदायत अता फरमा। हिदायत नसीब में नहीं तो उनको नेस्त व नाबूद कर दे। या अल्लाह, उनके जो सहूलतकार हैं उनको भी नेस्त व नाबूद कर दे। हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान के ज़र्रे ज़र्रे की हिफाजत फरमा, इसमें बसने वालों की हिफाजत फरमा। या रब्बल आलमीन, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल, या रब्बी करीम, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा। या रब्बल आलमीन, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफ़ैल, हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान के हर शहर की हिफाजत फरमा। या अल्लाह, हर फ़र्द की हिफाजत फरमा। या रब्बी करीम, इस मुल्क में या अल्लाह सुन्नतों का गहवारा हो जाए। या रब्बल आलमीन, इसकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, इसमें निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निफाज फरमा। या रब्बल आलमीन, या अल्लाह, हमें हक मारने से बचा, किसी पर जुल्म करने से बचा। या रब्बी करीम, किसी पर बुरी नज़र डालने से बचा। या अल्लाह अज़्ज़ व जल, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत की खैर फरमा। या अल्लाह, हमारे वतन पाकिस्तान को अंदरूनी बैरूनी शरारतों दहशत गर्दों से महफूज फरमा। या अल्लाह, जो मुल्क के गद्दार हैं, या अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमा। अगर हिदायत उनके नसीब में नहीं है, या अल्लाह उनको गद्दारों को नेस्त व नाबूद कर दे। जो गद्दार मुल्क को नुकसान पहुँचाने के दर पे हैं, या अल्लाह उन्हें नेस्त व नाबूद कर दे, उन्हें गारत कर दे, उनके अज़ाइम को खाक में मिला दे, उनका मुंह दुनिया पर काला कर दे, या अल्लाह उनको दुनिया पर आया कर दे। जो गद्दार हैं हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान में, या अल्लाह, जो धमाके करते हैं, या अल्लाह, जो खुद कुछ धमाके करते हैं, उनको या अल्लाह नेस्त व नाबूद कर दे। या रब्बल आलमीन, जो उनके सहूलतकार हैं, या अल्लाह उनको भी नेस्त व नाबूद कर दे, तबाह व बर्बाद कर दे। हमारे वतन अजीज़ पाकिस्तान को तरक्की अता फरमा। या अल्लाह, इसके हर इदारे को तरक्की अता फरमा। या अल्लाह, इसकी सनत को तरक्की अता फरमा। या रब्बल आलमीन, या अल्लाह, इसकी टेक्सटाइल, या अल्लाह, जितनी कंपनियां हैं
سب کو ترقی عطا فرما یا رب العالمین، جتنے ادارے چل رہے ہیں سب کو ترقیاں عطا فرما، سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرما یا اللہ، جن کی روزی میں کمی ہے ان کی روزی میں برکت عطا فرما، جو ہمارے وطن عزیز پاکستان میں، ہمارے وطن میں یا اللہ جو جاب کی تلاش میں ہے، نوکری کی تلاش میں، انہیں اچھی نوکری عطا فرما یا اللہ، جو جاب کر رہے ہیں انہیں ایمانداری کے ساتھ اپنی جاب کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کو ایمانداری کے ساتھ اپنی نوکری کرنے کی توفیق عطا فرما، جو ٹیچر حضرات ہیں جو گورنمنٹ کے اسکولوں میں پڑھاتے ہیں، کالجز میں پڑھاتے ہیں یا اللہ، ان کو محنت کے ساتھ اسٹوڈنٹ کو پڑھانے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین، ہمیں ہر چیز، ہم اپنے وطن کی ہر چیز کا خیال کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ، کرم کر دے، ہم سب کا دونوں جہاں میں بیڑا پار فرما، ہماری دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما، کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، ہمیں جھوٹ سے نفرت عطا فرما، ہمیں غیبت سے نفرت عطا فرما یا اللہ، ہر برائی سے بچا، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ، اپنے وطن کو سنوارنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ، ہماری 14 اگست جو کل 14 اگست ہے اس کو خوب دھوم دھام سے شریعت کے دائرے میں رہ کر منانے کی توفیق عطا فرما، شکرانے کے نوافل ادا کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین یا اللہ، اپنے محبوب کے صدقے ہماری تمام یا اللہ دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر و بن مانگے بے حساب عطا فرما، جو بھائی بہنیں، بچیاں بچے یا اللہ مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، سب کی دلی جائز تمنا کو، مرادوں کو پوری فرما یا اللہ، کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، بیماروں کو صحت عطا فرما یا رب العالمین، بیماروں کو صحت عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ وازواجہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرمائے، اس میں جو بھی بلوچی ہیں، سندھی ہیں، پنجابی ہیں، سرائکی ہیں، مہاجر ہیں، سب آپس میں بھائی بہنیں بھائی بن کر رہیں اور آپس میں محبت کے ساتھ رہیں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں دشمن لڑانا چاہتا ہے لیکن آپس میں پیار محبت سے رہیں، دشمن کی باتوں پر توجہ نہ دیں، اور بس اللہ کی رضا کے لیے، اپنے وطن کے لیے کام کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔